फाजिला कामिला बे फातिमा तो जहरा दा उस अम्मा सयान की बख्शिश फरमावे आगो चाहिए अल्लाह तबारक बताला किबला हाफिज रब नवाज साहब की घर वाली की मगफरत अता फरमावे और किबला मेरे भाई मोहम्मद फारूक साहब मोहम्मद यूसुफ साहब और हाजी मोहम्मद सदीक साहब मोहब्बत का इजहार फरमाया और मेरे बिरादर में मोहतरम किबला मेहरबान मोहम्मद हनीफ साहब ने हुक्म फरमाया बंदे नचीज सही दे हुक्म को सिर दा ताज बढ़ने हुए तो सांझे नेक लोगों के दीदार वास्ते हाजिर हो गया अलहमदुल्ला मैं तो पहले मेरे सिर दा ताज मेरे दिल की धड़कन मेरी अखी का नूर तुहाडे इस इलाके की जानी पहचानी हस्ती मेरे वास्ते मेरा फखर मेरी मुराद खतीबे पाकिस्तान श्री जवान हजरत अलामा मौलाना मोहम्मद बिलाल अहमद साहब बारवी अल्लाह तबरक वाला सही खौसीहत नालों मरे खिजरी अता फरमावे आ कुछ आमीन माशाला बड़ा सोहना बयान फरमाया तो तुसे सुनी है मेरे जिम्मे जरा मौजूद लगी है कोशिश करे सा ही टाइम के अंदर मौजूद को जितना पढ़ सक सा सुने सा वलता ले बिदुआ थी सा आदि से मुबारक समात फरमाओ मेरे पाक नबी खैरुल औलाक नबी फरमाए जे ले कहंदी साल सवाब दी महफिल च वाण तेरे वास्ते जरूरी है मरण वाले वास्ते कशा न कशा दे गया ते साहब ने अर्ज की आका क्या दे के हूं ते तेरे मेरे पाक नबी ने फरमाया जे ले कहंदी मौत दे तड़े ते वंज मैं मरण वाले वास्ते कशा दे आ पैसे की जरूरत मरण वाले को कहनी होंगी माल की लोहड़ी कहनी होंगी सर जायदाद की जरूरत ही मरण वाले को कहनी होंगी मरण वाला मर्द होवे या औरत होवे अगर मरण वाले को जरूरत होंगी है या रब के कुरान की जरूरत होंगी है या नेक आमाल की जरूरत होंगी है जिले साले सवाब की महफिल कुछ ना कुछ पढ़ के दे आ कुरान पढ़ हदीस पढ़ तरूत पढ़ कलमा पढ़ विरद कर अजकार कर अगर वाल भी टाइम नहीं मिलिया तो पहुंची खिताब शुरू हो गया है तेरे मेरे पाक नबी फरमाए भी यही कुछ ना जेरा मौलवी साहब बयान बेटा करें दे जेरा जुमला समझ आ वे ओ जुमला सुन के भी यही कुछ ना तो मुंह नाल सुभान अल्लाह जरूर अला जा सुभान अल्लाह अलावन नाल रब नीवे नेकियां लेंदे नीवे गुनाह माफ थींदे नीवे दर्जे बुलंद थींदे जेले कहंदे मौत दे तड़े ते वंज के सुभान अल्लाह आदई बल एक बंदा नहीं होंदा हजारा दी तादाद च लोग सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह आदन मेरा पाक नबी फरमेंदे एक दफा आखन नाल रब नीवे नेकियां अता फरमेंदा है ओ ए थी करीम साथ है जिन्हें इसाले सवाब दी महफिल च मैं के आख से रब नीवे नेकियां ते को ही अता फरमेसी रब नीवे नेकियां मरण वाले दी रूह को ही अता फरमा छोसी मैं जुमला पढ़ता नहीं था ईसा वाले दिन लोग कि मैं सुनकर तुम्हारे इस इलाके की पहली हाजिरी है मेरे हनी भिरा की मोहब्बत है और हाजी सदीक साहब मोहम्मद फरूक साहब मोहम्मद यूसुफ साहब ने मेरा प्यार किया है मोहब्बत फरमाई है मेरी हाजिरी है मैंने तो कि मैं सुन दी कि मैं नहीं सुन दे आर बैठा करें ना अली नाल जेंदा रजू चंगा कहनी ओ बंदे दा असलू लहू चंगा कहनी हर बंदा ना आवे जेंदा हाथ रिया वो हाथ जा जा सुभान अल्लाह आरे बेटा करे ना अली नाल जेदा रजू चंगा कहनी ओ बंदे दा असलू लहू चंगा कहनी जेरा जिक्रे अली विच मूंचा बटावे या बंदा गलत है या पीउ चंगा कहनी बड़ी मेहरबानी सही बड़ी मेहरबानी जरा जिक्रे अली विच मूंचा बटावे या बंदा गलत है या पीउ चंगा कहनी मेरा दिल ते हिक भी अपना अगर जागरे बैठो तो आखो सुभान अल्लाह किबला आरे बेटा करे ना तवज्जो करे सो जरूर समझ आसी हे खुदा को खबर तेरी हद या अली हे खुदा को खबर तेरी हद या अली किबला कारी साहब पता नहीं कौन समझे कौन ना समझे हे खुदा को खबर तेरी हद या अली 100 हिन नमक दे अदद या अली हरामी त नमक हरामी करे द हलाली ता हद मदद या अली बड़ी मेहरबानी सही बड़ी मेहरबानी सही बड़ी मेहरबानी मेरा दिल ते एक लिया जुमला पढ़ा जागदे मेरे दा गाजी का को सुभान अल्लाह हर बंदा नहीं लेंदा जिक्र नबी होवे जिक्र अली होवे जिक्र कुरान दी महफिल होवे हर बंदा नहीं लेंदा कौन लेंदा अरे बेटा करे ना अली अकीदत दी ही निशानी अली दे कर से मदह सानी अली अकीदत दी ही निशानी अली दे कर से मदह सानी बुलंद नारा अली दा मारो हलाली होवर दी ही निशानी बड़ी मेहरबानी सही अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल्लाकिबतुल मुत्तकीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बादु
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال تبارك في القرآن المجيد وفي شأن حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سنو سنو قربان ہو جاواں دل تیرا میرا پاک پیر سخی حسین مدینے تو روانہ ہون لگیا ہے نان دے روضے تے ہاتھ بد کے آتے اللہ حافظ نگری نان دی توجہ بڑا سونا بیٹھے سن دیو قبلہ سلام فرماو ہر دے بیٹھا کرے نا میرا پیر حسین قبلہ نانے دے روضے تے ہاتھ بد کے عرض کرے دا اللہ حافظ نگری نانے دی میں سفر طویل تے جاؤں پیر حسین نام دے روضے تے ہاتھ بد کے آدے اللہ حافظ نگری نانے دی میں سفر طویل تے جاواں سن عاجز زہرا جایا دی میں کربل میں سارے گھوٹ کو ہوں ایم آج تک نہ کوئی سن سکے سی جیوے میں قرآن سن بابے دی گال سناواں دلہ دے حسین دے بابے دا سہرا سناواں کون حسین دا بابا اے قبلہ توجہ کرے سو ضرور سمجھا سی اساں نبی نو ہی منندے ہیں علی نو ہی منندے ہیں حسین نو ہی منندے ہیں کون حسین دا بابا اے عرض بیٹا کرے نا قرآن دے نالے قرآن دے نالے سلطان علی توجہ ہے دین علی ایمان علی جڑے ہاتھ چند بیٹھے
मेरे पाक पीर सखी हुसैन फरमाए ये गाजी तेरा तीर चाहे खड़े में कुड़े
میرے پاک پیر غازی عباس نے کیا دے سونا گیندہ جنگ دے میدان پیاں جنگ دا سامان گیندہ پیاں میرے پاک پیر سکی حسین فرمائے غازی اگر حسین لڑن آوے ہا تا 6 سال دا علی اصغر نہ لے کے آوے ہا میں حسین جنگ کرن نہیں آیا غازی تیر میں کڑے میرے پاک پیر غازی عباس نے تیر دیتا ہے میرے پاک پیر غازی نے جنہیں پیر دیتا ہے میرے پاک پیر حسین کنڈ کر کے فرمائے غازی تلواری میں کڑے ایک کہتے سونا دشمنہ دی فوج ہے 9 لاکھ سپاہی کھڑا ہے باروں 23,000 سپاہی کربلا دی سر زمین ہے میں غازی دے انتظار کھڑا کریں دے غازی کو تلوار چاہ کے نہ بندہ لیں دے میرے باگ پیر سکھ حسین فرمائے غازی لڑا نہیں آیا اگر لڑا آما ہاتھ میرا غازی تو کل ہی کافی ہمیں کوفے والے کو میں لڑا نہیں آیا میں رب دا قرآن بچا والا ہوں میرا پاک پیر غازی عباس نے تلوار دیتی ہے پاک پیر غازی عباس سواری تے بہ ٹوڑ لگی ہے میرا پیر دل ٹوڑ لگی ہے آپ یہ دیکھ کے فرمائیں ساریاں کو غازی دا سلام غازی کربلا دی سرزمین پیا دے دے قبلہ سوہ توجہ دے نال جنہ میرا پیر غازی عباس ٹوڑ لگی ہے پچھو مخدومہ کائنات سیدہ زن و زاگ لے کے آدھے غازی ایک گال پچھو چانیاں کربلا ون ضرور بھیڑ کو صلاح کا جتی ون توجہ ہے قبلہ سنو سنو قربان ہو جاواں میرا پیر غازی عباس جلے ٹوان لگی آئے مخدومہ کائنات لے کے فرمی دیئے غازی جی مخدومہ کائنات کیا حکم ہے میرا پیر غازی نے جلے پوچھی آئے قبلہ مخدومہ کائنات لے کے فرمی دیئے غازی بے ویدہ ہیں تو ون غازی توجہی قبلہ قربان ہو جاواں میرا پاک پیر غازی عباس دو مخدومہ کائنات لے کے فرمی دیئے غازی جے ویدا ہیں تو ون غازی ایک گال تم ہے سمجھے ون کل ملسن زیور کہہ دیا والے کیویں پاون سمجھے ون ہے تنگ گلیاں گی سامدیاں کیویں ٹرنے ویر دسے ون کیویں کرنیے گال رقیباں نال لہے غازی اے سمجھے ون قبلہ قربان ہو جاواں المختصر میرا پیر غازی عباس دل مسجدہ چار پڑی ہے کربلا دی سر زمین دے اندر پہنچی ہے قبلہ 23,000 ظالم مجمع گھن کے سپاہی گھن سامنے آیا ہے دل میرا پیر غازی عباس کربلا دی سر زمین پہنچی ہے شمر کھل کے آدھے غازی جرنے نہیں تن طاقت دے چرچن آج حسین کلے میرے نال رلا میں محل دے ساں تن مال دے ساں تن بنگلے دے ساں آج میرے نال آجا جرا دل کرے سی منگی عرصہ تن مالک کر دے ساں میرا پاک پیر غازی عباس دے کے فرمی دے ظالم زبان بند کر محل تے مکان دادی تمہیں اتھو دے سرداری دے ہوئی میرا پیر حسین میں غازی کو جنہ دی سرداری عطا فرمائے قبلہ قربان ہو جاواں میرا پیر غازی عباس جلے فرمائے سمر دیکھ آدھے غازی ملکلہی دیکھ 23,000 دا مجمع ہے اے ظالم تیرے سامنے ہم نساکی ہیں بچے تیرا میرا پاک پیر غازی عباس فرمائے دے جوان گھبرا نہیں میرا سن اعلان دی غازی کی ہاں اعلان ہے قبلہ قربان ہو جاواں تیرا میرا پاک پیر غازی عباس لے کے فرمائے دے حق بوزہ دل فوج دا شامی دستاؤ میں حق دا علام بچا سکدا مدر سمجھے پیاؤ ستو آجز ہے میں چانس دینوں
सकदा मेरे सारे ते काज ततहीर दाहे मैं सिर्फ बेनूर बना सकदा एक अकल दे खातर जान देवन किते तैयार ही खातर आवन किते तैयार ही खातर कोला लैन वास्ते तैयार ही लोगो सुनो तारुफ दसावा कौन जवान है मेरा पीर गाजी अब्बास फरमेंदा है रसूल नाना बाबा अली सुभान अल्लाह रसूल नाना सवारी को हुक्म फरमाया है सवारी कौन अब गाजी लड़िया है गाजी ने लड़िया किबला जले सवारी को हुक्म दिता है सवारी पिछले लत्ता ते चलती है अगले लत्ता नाल जालमा नु मरेंदी है तारीख अल्लाह लिख दे जले मेरा पीर गाजी अब्बास नहर फरात ते पहुंचया है 300 जालमा नु फिनार करेने होए सवारी नहर फरात ते पहुंची है जले नहर फरात मेरा गाजी दिए दिल की ते पानी पीवा दिमाग हाकिया है पानी पी लेकिन दिल आ दे गाजी पानी न पी मुर्शिद जादे प्यासे बैठना गाजी तू पानी पी सही किबला कुर्बान हो जावा मेरे पीर गाजी ने फरमाया सवारी मैं गाजी ता रोजेदारा मैं गाजी ता सैदा दा लिहाज रखिया है ऐ सवारी तू पानी पी जले मेरे पीर गाजी ने किबला सवारी नो फरमाया है आप मुहार थले छकेदन सवारी उत्ते मुंह करेंदी है वल थले छकेदन वल सवारी उत्ते मुंह करेंदी है गाजी आखले का के आदे सवारी तेनु आखिए पानी पी त्रै दिन दी तू भी प्यासी है पानी पी ले अल्लाह ने सवारी को जवाब दी है किबला उस घोड़े ने जवाब दिता है ऐ गाजी मैं जानवर जरूर बेदीब कहने ऐ गाजी मैं जानवर जरूर बेदीब कह नहीं मेरे सैयद प्यासे बैठे ने सैयद लादिया प्यासियां बैठियां मैं पानी पीवा ठाडी कह नहीं सुनो सुनो ईसा वाले दे गयोर सुनियो मेरे पीर गाजी ने मस्कीदा भरी है किबला जले सच्चे मोने दे अंदर मस्कीदा पाता है शिमर ऐलान कहंदा है लगदा है गाजी पानी पीतियां दे वो गाजी है जिंदे कोलो पूरा शाम सवारी ते के सवारी को मारिए सवारी चल किबला जालम गोल दारा बना चार चफेरों को ला गए मेरा गाजी दे के फरमेंदा सवारी चलदा
रावण तय रुकना नहीं मेरे पीर गाजी खलो किबला तलवार नहीं तीर नहीं जले सालमा ने घेरा पाते मेरा पीर कहने वाले देख आते मेरा सरदार हम भी तलवार ले मैं पूछ बिनसाई ने जालमा को काने जरा गाजी दा इस्तकबाल करो काने जरा गाजी दा रास्ता रोके किबला कुर्बान हो जावा मेरा पीर हुसैन खैमे कलो बार फरमेंदन ऐ गाजी जंग निकलनी लड़ना नहीं असा रब दा कुरान बचावना है किबला कुर्बान हो जावा मेरा गाजी अब्बास जले सवारी पूरी चार चफेरो किबला जालमा ने बल्ला बिताए आदल गाजी एक मस्कीदा चा खैमे तक न पुगे किबला सवारी सुम्मा दे नाल जालमा नु मरे दिया दुई जे तक किबला सिमर नाल आए आके आदे गाजी केंदे वास्ते पानी भरी भी नहीं जेदे वास्ते पानी चाहिए नहीं देखो हिंदी सही कहना किबला कुर्बान हो जावा मेरा पीर गाजी अब्बास इवें फिते वल के जो उठे इनू सिमे चाल बनाइए किबला एक जालिम तीर मरे दे मेरे गाजी दा सज्जा बाजू कलम हो गया है दिले सज्जा बाजू कलम हो जाए मेरे गाजी ने खब्बे पासू मशकीला पाता है बिया जालिम खब्बे पासू तीर मरे दे खब्बा पासा कलम हो जाए मेरे गाजी ने किबला मशकीला अपने मुंह के अंदर पाता है और दुए हाथ कह नी मेरे गाजी ने मेरा गाजी किबला सवारे ते सवारे जले जालमा बिठे गाजी ने किबला दुए हाथ शहीद हो गए एक जालिम आया आके मेरे पीर गाजी दे सिर विच गुर्ज मरे दे जले सिर दे अंदर मेरे पीर गाजी दे गुर्ज लग दे किबला खून निकल दे एक अख विच मेरे पीर गाजी दा खून है बिया जालिम तीर मरे दे खबी अख दे अंदर मेरे गाजी दे तीर लग दे किबला समझदार लोग बैठे हो जले सवारी ते वेले पए हो अगर अख विच मच्छर वज पवे चेता रल वेंदा है जल्दी दे नाल सवारी रुकनी है कपड़ा फूक ते रखनी है लेकिन कुर्बान जावा मेरे गाजी को जालिम ने जले अख विच तीर मारी है मेरे गाजी दे हाथ पै नी जिने हथा दे नाल तीर कभे मेरे गाजी दा हाथ पै नी जिने नाल लख को मले किबला कुर्बान हो जावा वापी मस्कीदा मुंह विच कई वेले मुंह इन करदा है मस्कीया मेरा बचेगा मेरा पीर गाजी अब्बास किबला कुर्बान हो जावा दिल तीर लगी है किबला अख दा ठेला बाहर आए मेरे गाजी अब्बास ने कोशिश की थी है ई तीर को बाहर कढ़ा मेरे पीर गाजी अब्बास ने किबला एक दफा सिर छिड़की है तीर नहीं निकलिया दूजी दफा सिर छिड़की है तीर नहीं निकलिया मेरा पीर गाजी अब्बास मस्कीदा मुंह विच किबला सिर झिका करन घोड़े दी नयाम दे नाल तीर पिछला पासा आड़ा छिपक दे तीर अख विच बाहर आवे ते अख दा नहीं बाहर आवे किबला जले तीर बाहर आए अख दा ना बाहर आवे ए भी नाजुक जा होंदी अख किबला मच्छर बर्दाश्त नहीं होंदा किबला हनी बिरा मेरे गाजी अब्बास जले ताप शुरू हुई अख दे एक जालिम ललकार के आदे यार भी मस्क च मारो तीर कई तरह के तीर लगे मस्क च पानी भी ठीक हंगे किबला एक जालिम ने तीर मारी है दिल मस्क च तीर लगी है पानी डल गई है मेरा गाजी खैमे वाले मुंह कर दे ए ते आदे सकीना राजी होवी चाचा वफा पीती वे लए चाचा वफा कीती वेंदा है किबला जले मेरा पीर गाजी अब्बास सवारी तू तल्ले तशरीफ गिन के आयल पूरे करबला विच कोहरा मच गया है गाजी लह गया है गाजी बह गया है गाजी करबला दी सर जमीन आ गई है मेरे पीर हुसैन दे कन्ना विच आवाज आई है मेरा पीर गाजी जमीन ते आई है मेरे पीर हुसैन ने किबला सवारी नाल मिलाई है सवारी ते आ मेरा पीर हुसैन लाल आए आके फरमाने ना वीर तेनु चावा आ वीर तेनु हा ना लावा
मेरा पीर गाजी अब्बास बेतिया दे वीर राजी है लकाना मेरा पाक पीर हुसैन फरमे दे वीरोना राजी पुछ दे वीर आतेनो छामा तेरे सीने नाल लामा मेरा किबला पीर हुसैन गाजी अब्बास नो चावल लगी है मेरा पीर गाजी अब्बास बेते फरमे दे मेरा पाक पीर अब्बास बेते फरमे दे मैं बिल्ला सुना चा मैं अकबर नहीं मेरा पीर हुसैन से लगा लिया अब्बास ने मैं हत्ता ते चावन लगी है आ वीरों तनु चावा तनु सीने नाल लावा मेरा पीर गाजी को मेरे चावन लगी है मैं लगा लिया अब्बास फरमेंदा है मेरी लाश ना चा मैं अकबर नहीं अब्बास ने रो अलवाया मैं दे दरिया पे पे तलिया हाँ अकबर आओ खा जाया उठो कल बच अकबर मही पाता उठो पुत्र भी साथ निभाया मेरी मजबूरी है मेरा मही पहनी ते तो वे मेरा पाक पीर सखी हुसैन फरमाया गाजी घबरा नहीं आ तेनो चलो चेना दी पाया खिया ओन मिचना भी मेरा वीरों में कुकी में थे नहीं मेरा भी मेरा पाक पीर सखी हुसैन फरमाया चलो अकबर चलो अकबर वांग मन मचेना आकाश में वांग मचावा तेनु चावल नहीं मैं मुड़ दो अपनी चादर बिछावा नमाज छुट गई होसे देखो घर दे अंदर कुरला ठोसन रोआ ठोसन सिमर ने चेलिया नु भेजिया नू चेलिया के मेरे पीर हुसैन दे खेमे नाल फेरा पावल गन सिमर पुछना करे दे भी हाल सुनो क्या हाल है किबला सिमर को सिमर दे चेलिया ने मन के हाल पाओ आका सिमर को सिमर दे चेलिया मन तुझे ले मेरे पीर हुसैन दे खैमे नाल सिमर दे चेले थी वलगन वापस सिमर पुछिया सुनाओ क्या हाल है किबला मन के हाल में थोड़े मन आका सिमर तो सिमर दे चेले आवनो ईमान हुसैन छोड़ेगा नहीं भाग दे बेटा गाजी का को सुभान अल्लाह छोड़ना नहीं थोड़े कल
अल्लाह मेरी हाजरे अपने बारगाह में कबूल फरमाए। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।